नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन कराम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब भी अहमदी हजरात कोई दलील देते हैं इनकी अपने किसी अकाबिर की किताब से, इनके अपने किसी मुजद्दिद की किताब से, इनके किसी सूफ़ी की किताब से, तो ना सिर्फ ये कि उस दलील से इनकार करते हैं बल्कि ये कई दफ़ा उस बाबे से भी इनकार कर देते हैं, सूफ़ी से भी इनकार कर देते हैं, उस मुजद्दिद से भी इनकार करते हैं, उस मौलवी से भी इनकार करते हैं, ये तो बंदा ही हमारा नहीं है। ये चीज़ें तो आपने सुनी भी होंगी, दलील से भी इनकार कर देते हैं। आज आपके सामने एक ऐसा क्लिप में कि हाज़िर हूँ जिसमें इन्होंने अपने ही सूफ़ी की किताब यानी शेख अकबर की किताब मुहिउद्दीन इब्न अरबी की किताब से ही इनकार कर दिया कि मुहिउद्दीन इब्न अरबी की किताब जो है फतवात मक्किया वो बिल्कुल ही जाली किताब है, बिल्कुल ही फेक है, तो मुकम्मल किताब फेक है, किताब से ही मुनरिफ हो गए। इसे कहते हैं कि जब भी खुदा का शेर जब मैदान में आता है, जब इनकी किताबों से सबूत देता है तो ये अपनी किताबों से मुनरिफ हो जाते हैं और फिर कहते हैं कि ये अहमदी हज़रात अपने वो बुजुर्गान की किताबों की या तहरीरात की दिफा नहीं करते। हम दिफा करते हैं, खुदा के फजल करम से सीना तान के मैदान में खड़े होते हैं, जिस तहरीर के ऊपर एतराज़ होता है उस तहरीर का मुकम्मल तौर पर दिफा करते हैं। लेकिन हमारे मुखालफिन अहमदियत अपनी वो तहरीर तो दरकिनार उस पूरी किताब से ही मुनरिफ हो जाते हैं कि ये तो हमारी किताब ही नहीं है। मैं इंशाल्लाह देवबंदियों पर भी वीडियो बनाऊंगा कि उन्होंने अपने मुजद्दिद की ही कई बातों से इनकार किया और बड़े एलानिया तौर पे कहते हैं कि जी अशरफ अली थानवी साहब ने फलां किताब में इस बात लिखी है तो हमें इस बात से बिल्कुल इनकार है, हमारे इस बात पर ईमान नहीं है, ये उन्होंने बात गलत लिख दी। इस तरह की बातें मैं इंशाल्लाह साबित करूँगा। आज ये चूँकि सईद अहमद असद साहब और उनके पोते हुज़ैफा और तीसरा मुफ्ती मुबशर, इन तीनों का क्लिप से एक ही किताब के बारे में मैं आपको सुनाऊंगा कि इस किताब के बारे में फतवात मक्की के बारे में क्या नज़रिया है। जावेद अहमद गांधी साहब ने क्लिप रिकॉर्ड करवाया जिसमें उन्होंने फतवात मक्किया का वो इक़्तिबास पढ़ा, जिसमें वो शेख इब्न अरबी की वो तशरीह पेश कर रहे थे कि ख़त्म नबूवत का ये मानिए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में कोई ऐसा नबी नहीं आ सकता जो आपकी शरीयत को मनसूख करे और आपकी उम्मत में से न हो। जब ये तशरीह पेश की, जब ये तशरीह गई जनाब सईद अहमद असद साहब के पास, तो इनका तो ये मामूल है, पहले भी उन्होंने चिश्ती रसूलुल्लाह वाला जो वो मामला है उस किताब की मुकम्मल तारीफ व तबद्दल करार दे के उसको कलमे से जान छुड़ा लिया, हालांकि ऐसी जान नहीं छुड़ाई जा सकती। तो सईद अहमद असद साहब ने ये बयान दे दिया कि जनाब ये किताब ही फेक किताब है, यानी पूरी किताब को फेक करार दे दिया। अब मैं आपको उनका क्लिप सुनाता हूँ वो क्या कहते हैं, उसके बाद फिर इनके पोते का और मुफ्ती मुबशर का पहले क्लिप सुनाऊंगा, बाद में पोते का क्लिप सुनाऊंगा कि वो उस किताब के बारे में क्या कहते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे ये बताते चलूँ कि यहाँ पर ये बहस कर रहे थे कि जनाब दुनिया में सिर्फ एक ही किताब है जिसमें कोई तारीफ़ तबद्दल नहीं हो सकती, कोई लफ्ज़ नहीं चेंज हो सकता। बिल्कुल दुरुस्त, हमारा ईमान इस बात के अग्री हैं, वो कुरान करीम ही है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। लेकिन जब दलील इनकी किताब से दी जाती है तो ये किताब को तारीफ़ और पत्नी क्या से क्या कहते हैं, सुना जी ये क्या कहते हैं। ये जो तसव्वुफ़ की किताबें हैं ना सूफिया की, इनमें अक्सर बातें फेक हैं, फेक। उनका एतबार नहीं किया जा सकता जब तक कि उस बात को कुरान के साथ टैली न कर लिया जाए। एक बुज़ुर्ग गुज़रे हैं जिनका नाम है मुहिउद्दीन, उन्हें शेख अकबर कहा जाता है, मुहिउद्दीन शेख अकबर। सूफिया बड़ा मकाम बयान करते हैं, मैं तो चूँकि सूफ़ी नहीं हूँ इसलिए मुझे उनके मकाम का कोई पता नहीं कि वो किस मकाम पर फाइज। मैं समय क्रम यहाँ पर भी ये बता दूं कि जो कह रहे हैं कि मैं उनका मकाम नहीं बयान कर सकता, जो मुझे नहीं पता कितने बड़े सूफ़ी थे, हालांकि इनका ये अकीदा है, इनका ये एतकाद है, इनका ये ईमान है कि शेख अकबर जो इब्न अरबी को जो कहा जाता है वो बहुत बड़े वलीउल्लाह थे, बहुत बुलंद मुकाम है उनका, ये इनका ईमान है। लेकिन चूंकि बात ख़त्म नबूवत की चल रही थी तो इसलिए उनको पता लग गया कि अगर मैं ये दिफा करूँगा या मैं अपनी तरफ से ये अल्फाज कहूँगा तो ये ना हो कि जो लोग मेरे मानने वाले हैं वो मुझ पर ही ना गिरफ्त कर दें, तो इसलिए इनकारी हो थे। बहरहाल बुज़ुर्ग कहते हैं कि वो बड़े मकाम पर फाइज थे। शेख अकबर सबसे बड़ा सूफ़ी, उनकी किताबों के अंदर भी ये गड़बड़ हुई है। हज़रत इमाम शारानी फरमाते हैं मेरे पास एक किताब आई उनकी, तो मैंने देखा कि बड़ी गड़बड़ की चीज़ें उनके अंदर, बड़ी फेक चीज़ें हैं, ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक ही नहीं है। एक और बुज़ुर्ग आए, क्या नाम था उनका, अबू ताहिर मगरबी, वो मेरे पास आए, मैंने उन्हें कहा जी ये क्या लिखा है,
انہوں نے کہا ٹھہر، یہ میرے پاس نسخہ ہے، میں تمہیں کلمی نسخہ دکھاتا ہوں۔ تو کہتے ہیں کلمی نسخے کے اندر جو میرے پاس نسخہ تھا زمین آسمان کا فرق تھا، جو فیک باتیں مجھے کھٹکتی تھیں وہ اس کتاب کے اندر تھی نہیں۔ اچھا، تو کئی فیک کتابیں موجود ہیں، فیک باتیں موجود ہیں۔ پچھلے دنوں جاوید احمد غامدی کا ایک کلپ سنا، وہی فیک کتاب پڑھ کر وہ تبصرہ کر رہے تھے کہ خاتم النبیین کا معنی آخری نبی نہیں ہے۔ جی سامعین کرام، یہ آپ نے سن لیا کہ وہی فیک کتاب یعنی فتوحات مکیہ سے وہ یہ استنباط کر رہے تھے، وہ یہ اقتباس پڑھ رہے تھے کہ ختم نبوت کا معنی آخری نہیں ہے۔ یعنی سعید احمد اسد صاحب نے اپنے ہی بزرگ کی کتاب سے انحراف کر لیا، مکمل طور پہ کنارہ کر لیا، مکمل طور پہ اعلان برات کر دیا کہ جناب یہ کتاب جو ہے فتوحات مکیہ یہ ابن عربی کی کتاب نہیں ہے، بلکہ یہ مکمل فیک جھوٹی کتاب ہے۔ یہ ان کا بیان ہے۔ اب ان کے بیان کے بعد میں آپ کو سناتا ہوں مفتی مبشر کا بیان ہے۔ مفتی مبشر وہ بھی بریلوی ہے اور سعید احمد اسد بھی بریلوی ہے، اور یہ بھی اپنے آپ کو کہتا ہے جی میری جو بات ہے وہ آفیشیل بات ہے، مصدقہ بات ہے، غیر مصدقہ نہیں ہے، اپنے آپ کو یہ آفیشیل کہتا ہے۔ تو اس کی میں بات سناتا ہوں کہ یہ اپنی بات ہے کس طرح بیان کرتا ہے ابن عربی کی کتاب فتوحات مکیہ کے حوالے سے، وہی کلپ پر تبصرہ کرتا ہے جو جاوید احمد غامدی صاحب کا کلپ ہے، اور اس میں کیا تطبیق پیدا کرتا ہے، کیا یہ بات بیان کرتا ہے جو وہاں پر سرے سے موجود نہیں ہے۔ نہ ابن عربی کا وہ عقیدہ تھا، نہ وہاں پہ وہ بیان کر رہے تھے، تو کیا اس نے ڈنڈی ماری ہے وہ میں آپ کو سناتا ہوں، ذرا سنیں۔ بات ایسی نہیں ہے، بات ایسی ہرگز نہیں ہے۔ شیخ ابن عربی ہوں یا دیگر اور بھی ہمارے شیوخ، علماء، اسلاف، تمامی حضرات نے ایک عقیدہ بیان کیا ہے اپنے مختلف الفاظ کے ساتھ، مفہوم ایک ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو نبی اللہ علیہ السلام یعنی حضرت مسیح ابن مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن کو کہا جاتا ہے، وہ زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے، وہ قرب قیامت میں زندہ آسمان سے نزول کر کے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے تابع ہو کر کے تشریف لائیں گے۔ اب اس چیز کو بیان کرتے ہوئے جب ہمارے شیخ ابن عربی یا دیگر علماء نے وہ پہنچے تو لوگوں نے اپنے اپنے جناب وہ وہاں سے مفہوم اخذ کرنے شروع کر دیے، اور جاوید غامدی صاحب نے بھی وہی مفہوم اخذ کی ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ عیسیٰ ابن مریم بھی تشریف لائیں گے اور وہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے تابع ہوں گے۔ وہ جی سامعین اکرام، یہ آپ نے سنا ہے کہ یہاں پہ شیخ ابن عربی کی وہی کتاب فتوحات مکیہ کی تطبیق پیدا کر رہا ہے۔ وہاں پہ انہوں نے وہ بات بیان ہی نہیں کی کہ جی اس ختم نبوت سے مراد یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو نبی آئے گا تو اس سے مراد یہ ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق یہ بات بیان کر رہا ہوں۔ حالانکہ شیخ ابن عربی کی اگر وہ آپ مکمل عبارت پڑھ لیں، کئی دفعہ پیش بھی کی جا چکی ہے، وہاں پر انہوں نے ایسی کوئی بات ہی نہیں بیان کی، لیکن اس نے گھما پھرا کے، چونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے امام کو بچانا تھا، تو اس نے تو یہ کیا کہ اپنے امام کو بچانے کی کوشش کی، لیکن سعید احمد اسد صاحب نے اپنے امام کی کتاب سے انحراف کر لیا۔ اب میں دوبارہ آپ کے سامنے وہ کلپ دکھاتا ہوں، وہ کہ جاوید احمد غامدی صاحب نے کون سی وہ بات پڑھی تھی، کون سی کتاب کا حوالہ دیا تھا، یہ آپ کو دوبارہ میں سناتا ہوں۔ اشہدو اللہ حلقوں میں شیخ اکبر کہا جاتا ہے، سب سے بڑا شیخ، بڑے غیر معمولی اثرات ہیں ان کی کتابیں ہمارے ہاں بڑی اہمیت کی حامل ہیں، پڑھائی جاتی ہیں، پڑھی جاتی ہیں، ان کی شرح لکھی گئی ہیں۔ یا محی الدین ابن عربی کا یہ نظریہ کہ ختم نبوت کے معنی یہ نہیں ہے، اب یہ کہ یہ بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے، وہ توحید تھی۔ ختم نبوت کے معنی یہ نہیں ہے کہ نبوت کا مقام اور اس کے کمالات ختم ہو گئے، بلکہ صرف یہ ہے کہ اب جو نبی بھی ہوگا وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا پیرو ہوگا۔
جی سامعین کرام، یہ آپ نے سن لیا، یہ شیخ ابن عربی جو ہیں ان کی کتاب سے یہ حوالہ دیا جا رہا ہے فتوحات مکیہ کا، جس کا ایک تو سید احمد اسد نے بالکل انکار سرے سے کر دیا، اور ان کے پوتے حذیفہ نے اس بات کو مزید بڑھاتے ہوئے اسی کتاب سے ایک اور حوالہ دیا کہ جی ابن عربی تو یہ بات بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت ہے وہ منقطع ہو گئی ہے، حالانکہ اسی بات کی وہ تشریح بیان کر چکے ہیں کہ نبوت کون سی منقطع ہوئی ہے اور کون سی منقطع نہیں ہوئی، وہ اسی بات کی تو وضاحت یہ جاوید احمد غامدی صاحب نے انہی کی کتاب سے کی تھی۔ تو بڑا یہ ان لوگوں کا حال ہے کہ اپنے امام کی کتابوں سے یہ بھاگ جاتے ہیں، اپنے امام کی کتابوں کو یہ چھپاتے ہیں، وہ اس سے کبھی بھی یہ بات بیان نہیں کرتے بلکہ ہمیشہ رائے فرار اختیار کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا ایک میں نے چھوٹا سا نقشہ آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ میں یہاں پہ یہ کہوں گا کہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کی جے، جماعت احمدیہ زندہ باد، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔